अच्छा इमरान, मिसिंग पर्सन केसेस के हवाले से कितने आपने प्रोग्राम किए और क्या आप करेंगे, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर आ गया है कि मीडिया इन केसेस को रिपोर्ट करे, उनके ऑर्डर की तामील करेंगे इंशाल्लाह। तो पहले क्या मसला था? पहले भी किए हैं। आपने कभी किए हैं किसी एक मिसिंग पर्सन का बता दें? नहीं एग्जैक्टली मैंने किए हैं प्रोग्राम। मैंने बताया कि मिसिंग पर्सन के मामले के ऊपर जितना भी प्रोटेस्ट होता है सारा रिपोर्ट करते हैं। नहीं, कोई एक प्रोग्राम का बता दें जो आपने किया हो ना। बहुत सारे रिपोर्ट किए, एक हो तो बताऊं ना। मिसिंग पर्सन्स बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है मती भाई, लेकिन आप देखें कि जो नाइट ऑफ टेरर थी पंजाब में अक्रॉस 24 और 25 तारीख में रातों को लोगों के घरों में घुस गई पुलिस, उस पर भी बाकी मीडिया ने पोजीशन नहीं ली। मैंने ये कौन सी वाली मैं बताता हूँ ये बताएं ये जितने लोग घरों के अंदर छापे पड़े हैं, 4000 छापे मारे हैं, इसको पाकिस्तान का मीडिया क्यों रिपोर्ट नहीं कर रहा? ये तो सियासी जमातों के छापे ना। मिसिंग पर्सन का केस ज्यादा संगीन नहीं है आपके ख्याल में? जिन लोगों को घरों से उठाकर ले गए, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल आपको किया गया। बलूचिस्तान के हालात का पता है? आप सियासी जमात की बात कर रहे हैं, वर्करों की बात करें। बलूचिस्तान में लोग उठाए जाते हैं, मारे जाते हैं, कत्ल होते हैं। तो आपने कभी बलूचिस्तान पर प्रोग्राम किया है? आपको पीटीआई के वर्करों की फिक्र है? आप बलूचिस्तान कितनी दफा गए? मैं गया हूँ, मैं 2 दफा गया हूँ। आप कितनी दफा गए? आपने प्रोग्राम कितने किए? 10 दफा गया हूँ। आप मुझे बताएं प्रोग्राम कितने किए हैं? 10 दफा मिसिंग पर्सन पे क्या किया आपने? बहुत सारे प्रोग्राम। क्या प्रोग्राम किए? आप बता दें कौन जिम्मेदार है बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सन का? बात करने देगा। मिसिंग पर्सन का कौन जिम्मेदार है? बात करने देगा। बात करने देगा तो हाँ बताएं ना, बात बताएं करने ना, देगा तो बात करें। बताएं ना। अपनी मर्जी का जवाब लेने के लिए तो नहीं आप यहाँ। आप मुझे बताएं बलूचिस्तान के अंदर क्या मसला है? मिसिंग पर्सन का कौन जिम्मेदार है? कौन जिम्मेदार है? आप मुझे बताएं। आपने रिपोर्ट किया, बताएं कौन? मियां नवाज शरीफ जो है ना वो बहुत बड़े जिम्मेदार हैं। जो बलूचिस्तान के हुक्मरान हैं। नहीं, इनको बात पूरी कर। भाई बलूचिस्तान के तमाम मसाइल के जिम्मेदार वहाँ के अपने हुक्मरान हैं। नहीं, नवाज शरीफ नहीं है? मियां साहब का भी जिम्मा है बीच में। अच्छा, तो कौन है हुक्मरान बलूचिस्तान के? बलूचिस्तान के सरदार, अच्छा, जो वहाँ के तगड़े लोग हैं, उन्होंने कभी उनके लिए आवाज नहीं उठाई। आपने कितने सरदारों के खिलाफ आपने कितने मिसिंग पर्सन के लिए? एक मिनट है, आपके कायद की हुकूमत रही यहाँ पे 5 साल, और उससे पहले आपके जो छोटे कायद हैं उनकी भी हुकूमत रही यहाँ पे 5 साल। आपके जो दोनों कायद हैं उन दोनों ने, और उसके बाद आपके तीसरे कायद जो है उनकी 3.5 साल हुकूमत रही। तो इन तीनों ने क्या किया मिसिंग पर्सन के लिए कि मैं जाके बंदूक उठा के छुड़ा लूँ? भाई हम प्रोग्राम ही कर नहीं, सकते हैं आपने ना। क्या कौन सा प्रोग्राम किया? मैं यही कह रहा हूँ, कोई एक प्रोग्राम बता दें बलूचिस्तान के हवाले बहुत से। सारे किए हैं, बहुत सारे किए हैं। हमेशा बताया मिसिंग पर्सन के मामले पे। किसी एक मिसिंग पर्सन का नाम बता दें। दोनों तरफ का किसी एक मिसिंग पर्सन का नाम बता की दें। पूरी लिस्ट पढ़ के सुनाइए भाई खुदा का मुझे नाम किसी एक का नाम बता दें जिस पे आपने प्रोग्राम किया हो। यार मुदस्सर नारू के ऊपर हमने किया। अच्छा। छोड़ दें यार, आप उसकी बात की है, उसके ऊपर ट्वीट्स भी करते रहे, हमेशा बात करते रहे। ये जो गवादर में जो तहरीक चली है उसको भी रिपोर्ट करते रहे, हर चीज़ करते रहे। मुतीला जान पता है क्या, एजेंडा के ऊपर आप यहाँ खड़े होकर बातें करते हैं, आप लोगों को जो है वो कोशिश करते हैं कि माइक उनके मुंह के अंदर तुन के अपनी मर्जी की बात आप किसी तरह निकलवा लें। यानी मैंने बड़े बड़े जर्नलिज्म के अंदर जो है ना वो मैंने चरित्र देखे हैं, आप जैसा नहीं देखा। अच्छा, आपने कभी शीशा नहीं देखा? कभी शीशा? जी समी, आपने कितना मैंने इधर ही आ रहा हूं, तो वापस इधर ही पूछो क्या पूछना। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ना, आपने एक प्रोग्राम बता दें जो बलूचिस्तान में जाके बहुत सारे किए हैं। आप जाना पड़ेगा। एक मिनट क्यों नहीं जाते बलूचिस्तान? जाए ना। कमजोर है भाईजान, ये आर्किव कमजोर है। ये लाहौर हाई या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खड़े होकर बलूचिस्तान की बात कर रहे हैं। ही शुड गो। नहीं, तो ये यहाँ पे केसेस हैं, बलोच स्टूडेंट्स के भी केसेस हैं। बलोच स्टूडेंट्स पे आपने प्रोग्राम किया है? बलोच स्टूडेंट्स पे किया आपने? एक सेकंड, बलोच स्टूडेंट्स पे किया आपने? आज का एजेंडा क्या है? आपने बलोच स्टूडेंट्स पे प्रोग्राम किया है, ये बताएं। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मसला है। मैंने बलोच स्टूडेंट भी उन पे भी नहीं किया और बहुत सारी और चीजों पे भी नहीं किया। तो मैं चलें, ठीक है। अच्छा, क्या हो गया? मती आपने एक ट्वीट नहीं किया। मती आपने एक ट्वीट नहीं किया। लाहौर में जो नाइट ऑफ टेरर अपना ट्विटर हैंडल जाके पूरे पाकिस्तान में ये जो तशद्दुद हुआ, इस पे आपने एक ट्वीट नहीं किया। पाकिस्तान में और इससे ज्यादा संगीन मामलात पे प्रोग्राम भी किए हैं जो आप लोग नहीं करते। अब लोगों की, औरतों के बेडरूम्स तक, घरों के, जो पीटीआई के लोग गिरफ्तार हुए, मारा गया, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ, नहीं बोलेगा, कोई बोले तो नहीं बोलेगा। अच्छा समी, आप बताएं आपने कितना प्रोग्राम किया मिसिंग पर्सन? भाई मैं आपको क्या बताऊं? ये वही बोलेगा जो मोहम्मद मीर बोल रहे हैं। आप कौन हैं? कितने? आप कौन हैं? चले आप बता देना कितने प्रोग्राम किए आपको हैं। क्यों बताऊं? मैं पाकिस्तानी मेरे शहरी हूँ viewers समी, जानते मैं हैं, पाकिस्तानी और शहरी हमारी हूँ। फॉलोइंग है इसलिए कि हम सच बोलते हैं।
اور لوگ ہمیں جانتے ہیں تو پہچانتے ہیں. آپ نے میرے آخری سوال کا جواب نہیں دیا تھا اور آپ سچ بولتے ہیں. بتائیں میں پھر آگے تمہیں بتاؤں تمہاری بتا history. دینا. بتاؤں نہیں تو میں امریکی شہری تو نہیں ہونا یار. تو میں بھی آرمی سے نہیں نکالا یار گیا. مجھے بتائیں کہ کیوں آپ نکالے گئے تھے بتائیں آپ؟ مجھے ہاں یہ بتائیں کیوں نکالے گئے تھے آپ؟ اب آپ بتائیں نا. اب آپ کس بتائیں سائڈ پہ تھے؟ آپ بتائیں نا. آپ بتائیں نا. نہیں بٹ آپ بتا دینا. ثابت کون سی کرتے ہو؟ یہ میری فوج بات سے تم نکالے مجھے گئے. یہ بتائیں امریکی شہری ہے کہ نہیں زیادتی ہے؟ ہو رہی تھی ان کے ساتھ کمرے میں. امریکی شہری ہے کہ نہیں آپ بتائیں. وہ زیادتی آپ امریکی شہری ہیں کہ سے لے نہیں رہے ہو یار. آپ بتائیں نا. میں نہیں جانا چاہتا تھا اس لیول. نہیں نہیں کوئی بات نہیں. یہ سارا چلے گا. آپ کا لیول آپ کو دنیا کو پتا چلے گا. وہ لیول دکھایا نا. روزانہ آ جاتے ہو. مجھے بتائیں آپ امریکی شہری ہے یا نہیں؟ میں پاکستان کا شہری ہوں. آپ آج بھی سچ بولنے کے لیے آج تیار بھی نہیں. پاکستان کا شہری ہوں. آپ کا گرین کارڈ سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہا یہ ہے. دیکھ. آپ کہتے ہیں آپ اس میں حج کے. یہ نادرا کا یہ پاکستانی شناختی کارڈ. یہ نہیں تو گرین کارڈ نہیں ہے. آپ کا گرین کارڈ نہیں ہے. او بھائی میں پاکستانی شہری ہوں. آپ تردید کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ میں پاکستانی شہری ہوں. اب دیکھیں نا اپنی مرضی نہیں، کا آپ جواب. تردید کرتے ہیں. اپنی مرضی کا جواب. اپنی مرضی کا جواب. تمہیں صحیح لفظ دیا عمران ریاض کہ تم چلتے رہو. گرین کارڈ شریعت نہیں ہوتی. نیشنلٹی نہیں ہے. وہ پیار کرتے تمہارے بھائی ہو. تم اگر مان جاؤ نا گرین کارڈ بھائی میں پاکستانی شہری ہوں. آسمان نہیں گر جائے گا. آپ کے کہنے پہ مان جائیں. بڑی بے وقوفی کے کہنے پہ مان جائیں. Proud to be. اچھا تمہارے لیے بڑی کارڈ نہیں ہے. تمہاری خواہش ہوگی گرین کارڈ کی اور امریکن سٹیزن شپ کی. میں ایک پاکستانی شہری ہوں. That's it. اور تو بتا دو نا. اچھا ابھی بتا دو. آئیے نیچے کر لیا آپ نے اوپر کا. نہیں پوچھے گا اس کے بچے کہاں کے ہیں. اور یار سب کو پتہ ہے. اور میری بات سنو. میری بات یہ بلاول سے پوچھے گا کہ پیسے کدھر پڑے ہیں. اچھا فضل الرحمان سے نہیں پوچھے گا کہ وہ کہاں کہاں سے آیا ہے. وہاں سے بلوچستان بھی نہیں جائے گا. نہیں کبھی نہیں جائے گا. اور کھڑا ہو گیا جہاں کھڑا ہو کے کرے گا ہمیشہ. بہت ہائی لیول کا ہے. ہم نے تم سے سوال کر رہی ہیں. عمران صاحب نواز شریف کے اوپر سوال رہے تھے. نہیں تو بڑے ہائی لیول کا مقابلہ رکھتے نہیں ہیں. آپ دکھو ہے نا دکھو ہے نا. نہیں نہیں کوئی دکھ نہیں ہے یار. اس میں کیا دکھ ہے. دکھ آپ کو ہوتا ہے جب عمران خان کا نام آتا ہے تو آپ لوگ آسمان سے لگ رہے ہیں. پرسنل چیزیں نہیں نا آپ نے یار مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا یار. دیکھیں پرسنل چیزوں پہ آپ اتنے پرسنل ہو جاتے ہو. اب یہ جو آپ نہیں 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 مجھے بتاؤ. مجھے بتاؤ. یہ جو آپ سوال کر رہے ہو آ کے کہ بلوچستان پہ کیا ہوا اس پہ کیا ہوا. یار سب لوگوں نے پروٹیسٹ کیا. ہر اس میں نہیں ہے. اس میں نہیں نہیں یہ امریکی شہری ہے. نہیں نہیں یہ امریکی شہری ہے. آپ بتائیں یہ امریکی شہری ہے. نہیں آپ مجھے یہ شہری ہے. تو یار ایک بات دے دو کہ ہاں سارے سامنے پاکستان ختم ہو گئی. بتانے تو دینا. ایک منٹ سر میں بتاتا ہوں. یہ پرسنل کوسچن نہیں تھا جو آپ نے نہیں ہے. پوچھا تھا. ہاں، ٹھیک ہے آپ کے پاس شہری جواب تو لیکن سن لیں. یہ بات بالکل. اچھا، آپ جواب ایک منٹ یار ٹھہر جواب. یار ان کا جواب تو سن لیں. ان کا بھی جواب سن لیں. کہہ دیا کہ عمران بھائی سن لیں. ان کو یار ایک منٹ آپ لوگ ساتھ آتے ہیں. ایک منٹ یار بات تو کرنے دیں. جواب تو سن لیں. بالکل پرسنل نہیں تھا جو سوال آپ نے کیا لیکن وہ پرسنل تھا کہ وہاں پہ فوج کی بیرک کے اندر آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. نہیں نہیں یہ تو آپ نہیں ہونا چاہیے. نہیں کوئی یہ آپ کا میں اس کی الزام ہے. مذمت کرتا ہوں. آپ اس کو اچھا مجھے بتائیں. ایک میں سیکنڈ مذمت کرتا ہوں. آپ ثابت چھوڑ دیں گے. اگر یہ الزام آپ غلط اگر یہ الزام آپ ثابت نہیں کر سکتے آپ چھوڑ دیں گے ثابت. یار آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو غلط ثابت کریں. میں میڈیا پہ آپ ویلاگ کریں. آپ بتائیں کہ میں ثابت چھوڑ دیں گے. ایک سیکنڈ ثابت چھوڑ دیں گے. ثابت چھوڑ دیں گے. دیکھیں میں تو پہلے بھی ہمارے چھوڑ دیں گے. میں ثابت کرتا ہوں. آپ دونوں ثابت چھوڑ دیں گے. میں بتاتا ہوں. میں ثابت آپ کرتا کو ہوں. فوج کے اوپر غصہ کی بات کر رہے ہیں. نہیں نہیں اب آپ بات نہ بدلیں. بات نہ بدلیں. فوج کے اوپر غصہ کی بات کریں. آپ ثابت کریں. آپ ثابت کریں. میں ثابت کروں. آپ ثابت آپ کو فوج سے کیوں نکالا. یار میری بات سنیں. میٹنگ کرنی ہے یار اگر میں آپ ثابت چھوڑ دیں گے. آپ کا نام مجھے بتا دیں. میں ثابت نام کرتا کلیئر ہو جائے گا. ہوں. یار نہیں نام نہیں. صرف ہمیں صحافت سے نکالنا چاہتے ہیں. مرد بنے نا. مرد بنے. صرف ہمیں صحافت سے نہیں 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 میں ثابت کرتا ہوں. آپ ثابت چھوڑ دیں گے. معافی مانگیں گے. معافی مانگیں گے. یار ہم تو ثابت چھوڑیں گے. نہیں نہیں مجھے بتائیں آپ میں جانے نہیں دوں گا. مجھے بتائیں آپ. زبردستی نہ کرو بھائی. ابھی آپ بتائیں. آپ ثابت چھوڑ میں دیں تو گے. پہلے ہی بڑا تشدد کروا چکا. نہیں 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 آپ جانے نہیں دوں گا. ابھی بتائیں جی یہ ثابت چھوڑیں گے اگر انہوں نے ثابت نہ کیا. اور اگر میں نے ثابت کر دیا یہی کہ فوج سے کیوں نکالا گیا میں ثابت کروں گا. آپ ثابت چھوڑیں گے. پیسے بھی ایڈ اچھا چلے میں یہ اچھا آپ ہو سکتا ہے آپ یہ کہہ رہے ہو ہو نہیں سکتا. ایکٹیو ہو. آپ
गलत है, हो नहीं सकता भाई, चलो हो नहीं सकता, हो नहीं सकता। यार अटैक आ जाएगा, छोड़ेंगे, यार बात तो अब आप साफत छोड़ेंगे। मैं आपको बता दूं, आपने नहीं बोलना, आपने भी नहीं बोलना। नहीं नहीं देखिए पहले आप लोगों का इल्जाम जो है वो सामने रखते हैं सारी यार चीजें। इल्जाम नहीं, इल्जाम पहले साफत छोड़ेंगे, आप ऐलान करें कि आप पहले इल्जाम इल्जाम आप ये है इल्जाम कि करेंगे, ये कह इल्जाम रहे ये हैं कि इल्जाम मतीउल्लाह जान के नहीं नहीं, ऊपर ये साफत छोड़े, रेप हुआ। ये बिल्कुल नहीं है, गलत ये गलत बात है। अगर ये आप दोहराते हैं इमरान, अगर आप ये दोहरा रहे हैं, आप दोहरा रहे गलत हैं, इल्जाम। आप साफत छोड़ेंगे। अच्छा मेरी बात सुनिए देखिए मतीउल्लाह जान कह रहे हैं कि मेरा रेप नहीं हुआ, और ये कह रहे हैं कि मतीउल्लाह जान का रेप हुआ है। आप साफत छोड़ेंगे, ये मेरे प्यारे भाई, आप इतनी बड़ी आपने बात की है, आप साफत छोड़ेंगे। सिर्फ मुझे साफ मैं अगर नहीं हर कोशिश आपने- मैंने आपसे कहा कि आपके साथ अमेरिका में क्या होता है, इसका कभी कोई बात कर सकते हैं? करते हैं जो करना है। नहीं यार, आप साफत छोड़ने का ऐलान आपका करें। इल्जाम है कि इनके ऊपर रेप हुआ है बैरक और में। भाई मैं साबित ये कह करूंगा। रहे हैं कि मेरा रेप नहीं किया गया मैं बैरक में। साबित करूंगा, मैं साबित करूंगा और आपको साबित छोड़ने ये इल्जाम जो है कोई बात पे एतराज नहीं है। साबित छोड़नी पड़ेगी। ये सही है या गलत है, ये गलत बात है। ये लेकिन ये इल्जाम नहीं लगना चाहिए था, मुझे पता नहीं लगना साबित छोड़नी भी पड़ेगी। समझी? मैं कल मुझे बुलाओ अपने प्रोग्राम में। चाहिए। इमरान एक सेकंड